बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं कर्नल साहब मियाँ से लाइक बाचा, एसपी साहब, डीसी साहब और दीगर जो मेहमान गिरामी वकला के बार के सदर और दीगर जो हमारे शुहदा की फैमिलीज़ है, सबको मैं खुशामदीद कहता हूँ और अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अगर सर की इजाज़त हो तो पुश्तो में इनसे रुम्बे चिकमा द शुहदा चिकम नुमाइंदो अभी यूसुफ खबरों के नो ज़वेम चे रुम्बे अभी लगागे से जवाब वर्कम ज़मून चे सुमरा शुहदा दी और ज़मून द फोर्स चे नो सुमरा नुमाइंदगान दी बाकी के असल की खबर दादा चे सुमरा ज़मून द वेलफेयर के सुनदी अगर इंशाअल्लाह मुझ सरदा से यो के संसा चासा पेंडिंग निष्ठा द कोटे खबर वा पाले के लग सडेर का से पेची देवे द कानूनी चागा मा के 5% वा द पीसाई उस आगे की कानून साजी शुरू दा और इंशाअल्लाह जल्द बड़े समय ना पाशी और तकरीबन 12.5% का जम आईजीपी से रसूल दा इंशाअल्लाह पाले बड़े जल्द जम की सुमर शुहदा बची दी न आगे तबा कोटा में लगेगी लाने ने अलावा सो पढ़ी द्वे मखबर यूनिवर्सिटी और नवोप्ला रिसेंटली तकरीबन पदे 3 मैच को की जमुनगा डेर ज़्यादा यूनिवर्सिटी सारा एमओई साइन शिवी दी पेशवर के ताकि द मेडिकल कॉलेज की सुटना प्राइवेट से सोमर यूनिवर्सिटी दी आगे की आगे सरजम बाकायदा मुआयदी शिवी दी सोमर बच्ची चली जाएगी ना अला बाकायदा भी नमूंगा 100% का शुहदारी अब फ्री पकी और चीज़ों कम नोट पुलिस अफसरान दिया दागी बची दी नागा तकरीबन 50% दागी का जंगा रियायत पूरी आगे आजम दा शुहदा डेस्क वाले सारी सर सेक्रेटरीट का ले बेताब सरशिया को उस नन चिमन कम ये रोज़े मदे मौके सर राम शिवियो नो 4 अगस्त दावस वली मंग मांजू दे पशायो पर सफर संचे तो दुनिया के दहारियो कौम दहारियो मुल्क यो खास योदासियो वक्त राशि चपारे के दा कौम दागी बची दागी मशरान दागी जनाना और मुकमैन दे कुर्बानी वर की यादा से समोकई पारे बन यो खास यो इवेंट खुशी नब्या दुनिया के टूल बैनुल-अक़वामी कानून के दादी चे आगाज़ जो तुम रही अहमियत मिलोशी चाहा बिया काल के पागल तारीख मानगा मंजिल की नो दे वक्त के फरस कमूम दे 4 अगस्त तो गुरु न पदे बाने दुनिया ओ मनला चिके टिके पुलिस चिके में कुर्बानी वर कर दी नो वाकी द चाहा कुर्बानी दी दा शहीदान चिकन हम दा माशुमान नास्ती दा तासु नास्ती तासु कुर्बानी सना कमाना शहीद को खपल द जान कुर्बानी वर्का और अल्लाह को हुजूर की इंतजार के नास दे मुंह और पसील नन दे सबा दे मुंह कमजोर जन असिम खर्च में दो वाले सुख दे दुनिया तो फरमाट नहीं रहा कुछ अल्लाह को हुजूर की कोई उदासी कंडीशन के इंसान पीशी चारा सुरखुई और वक़्त दुम रहो खास यो लेवल यो बेसर यो जज्बेसर रसीदली चागा बेद नूर खल्कुम सफारश कोई शी बददी नगट और दबल सला इंशाअल्लाह दार रोज तिमम मनाओ नदा 4 अगस्त दे अमगोरे 4 अगस्त जंगा योम अहद दे अहद द दे खबरे जे जमम शुहदा के कुर्बानी वर करे नदा मुम चर दनशी रोले और दा बनमुम एरो और नबरानी एरीगी दा बकाल सरदा रवानी अहद ददीर वजी ददे मकसद चे जमंगा सुमर शुहदा फैमिलीज दी तो जमन में दे फैमिली दी कदारी मोर और लार दी बच्ची दी अगी दखल रश्तो कुर्बानी वकड़ी दखल एहसासात
چې کم تکالیف هغې ته تېر شوي د هغې هغه قرباني هغې ورکړې ده، نو دا چېرته د هېرېدو نه دي. انشاءالله دا به روانې دا سلسله زمونږ د قربانو نه ختمېدو دا سلسله. په دې کې د دې ورځې مناسبت سره که تاسو سوچ وکړئ، الحمدلله موږ ټول مسلمانان یو، خو دا مسلماني موږ ته داسې نه ده میلاو شوې چې بس په ټوکرۍ کې راغلي او موږ واغسته. د دې مسلمانۍ د دې اسلام په شا زمونږ د پیغمبر اسلام د هغه د قربانو د غاښونو د شهید کېدو د هغه څومره سخت دی، بیا زمونږ صحابه کرامو بیا ورپسې راځه څومره یو تاریخ را روان دی. اخري زمونږ دی اوس تاسو وګورئ زمونږ د فلسطین کې د هغې سرغنه د شهید شو سره د بچو دا قربانو دا سلسله دا را روانه ده. الله تعالی دې هر چاته د شهید درجات هر سړی د دې تمه کوي زه طلبګار یم داسې بیا نور هم وي او خدای دې هر چاته دا درجات نصیب کړي، ځکه چې دا ژوند دی دا په کټ کې داسې په سړي تېر شي او په شهادت سره هم تېر شي. نو کوشش وکړو چې موږ خپل جذبې نورې اوچتې کړو. دا زموږ ملک دی، ملکونه خامخا په هغې کرایسس راځي، حالات راځي، قربانۍ خلک ورکوي، قومونه یې ورکوي، موږ به یې ورکوو، موږ به ستاسو نه مخکې یو، ځکه چې په فرنټ لاین باندې پولیس وي، آرمي وي، موږ به قرباني ورکوو. خو د پبلک نه زموږ دا یو امید دی، یو توقع ساتو چې دوی به موږ سره په شا ولاړ وي. که پبلک درسره نه وي، ولس او پولیس په یو پیج نه وي، نو مشکل ده چې بیا هغه جنګ سړی وګټي. نو انشاءالله ستاسو چې کوم بچي دي، وروڼه، ماما زامن، کاکا زامن، هغې چې کومې قربانۍ ورکړې دي، نو دا رایګان نه دي. آخره کې بس دا سوال دی چې الله پاک د هغې درجات نور هم بلند کړي او زمونږ چې کوم جمدي وو الله پاک دې موږ له وس راکړي چې د خپلې خاورې خدمت وکړو، چې زمونږ کوم کلو کې زمونږ معاملات ټیک شي یو بل سره، او چې کوم ورثه دي یا ستاسو اوس هم داسې څه خبرې نو زموږ دا افسر صاحب او ډایرکټر صاحب دوی ناست دی، بلکل زما دفتر که څوک راځي او که نه راځي نو ما کلیر ویلي د شهدا چې څومره فیملي دي هغه به زما دفتر ته بلکل بې تپوسه راځي چې څه مسلې چې نه حل کېږي زه به دله د آی جي نه حل کوم. کوو به انشاءالله. تاسو دغه بې فکره اوسئ، دا ستاسو په مونږ باندې یو احسان دی په دې ډپارټمنټ باندې چې د نورو پبلک کارونه دي ستاسو په سر کې کېږي. زه اوس اجازه غواړم ستاسو ډېره ډېره شکریه. ګرمي وه، تاسو دومره ټایم موږ له راکړو، ډېره ډېره شکریه، مهرباني.